कादर मुतलक खुदा बाप और बेटे और रूहुल कुद्स का फजल और इत्मीनान आपको हमेशा हासिल होता रहे, आमीन। हम खुदा के कलाम में से अपनी रहनुमाई के लिए मजमून जो सीखेंगे वो है जी उठे यस्सु को ढूंढना, फाइंडिंग द रिजन जीसस। पैदाइश के वक्त से लेकर 12 बरस की उम्र तक इस सारे वक्त के बीच में यस्सु ने जो भी गुफ्तगू अपने घर में, ज़मीनी माँ बाप के साथ, अजीज़ों रिश्तेदारों के साथ, गली मोहल्ले में, दोस्तों में कहीं भी जो की है उसका कोई रिकॉर्ड बाइबल में दर्ज नहीं है। सबसे पहले अल्फाज जो खुदावंद यस्सु मसीह की जुबान से निकले बाइबल में लिखे हुए हैं वो है लूका की इंजील का 2 बाब है और उसकी 49वीं आयत। लूक चैप्टर 2 वर्स 49। यस्सु उनसे कहता है, तुम मुझे क्यों ढूंढते हो? ये यस्सु के पहले अल्फाज हैं जो बाइबल में लिखे हैं। याद रहे, यस्सु मुकद्दसा मरियम के जिस्म से इस दुनिया में बदन लेके आता है। उसके बाद से लेके जब तक वो 12 बरस की उम्र में हैकल में दिखाई नहीं देता, उसके बीच में कोई लफ्ज बाइबल में उसकी जुबान से निकला हुआ, लिखा हुआ नहीं है। ये पहले अल्फाज हैं, तुम मुझे क्यों ढूंढते हो? यस्सु का पहला जुमला सवाल है, तुम मुझे क्यों ढूंढते हो? लोग ढूंढते रहे उसे। बाइबल में उसकी पैदाइश के बाद ही उसकी तलाश शुरू हो गई। पहली टीम जो उसे ढूंढने के लिए निकली, पता है कौन सी थी? मजूसी। पूरब में उसका सितारा देखा और उसको तलाश करते हुए आ गए यरूशलेम में। हमने उसका सितारा देखा है और हम आए हैं कि उसे सजदा करें। उसे ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, मिल जाए। गलत जगह भी पहुंच गए, गलत बंदे के पास भी पहुंच गए। नीयत ठीक थी, पहुंच गलत जगह गए, गलत बंदे के पास, गलत जगह पे पहुंच गए। नीयत ठीक थी। हम उसे सजदा करने आए हैं और सजदे के साथ कुछ और भी लाए थे। सोना मोरलुबान उसको पेश करने, तोहफे पेश करने आए थे। तो उसकी पैदाइश के साथ ही उसकी तलाश शुरू हो जाती है। हेरोदीस को पता चला तो फिर उसने भी कुछ किया। क्या करूं? अरे कोई ऐसा बच्चा पैदा हो गया, पता करो कहां पैदा होना है। वो जी नबी की पेशीन गोई है कि वो बैतुल्लहम में पैदा होगा। ढूंढो, उसके बारे में ठीक ठीक मालूमात ला के मुझे दो, मैं भी जाऊंगा, उसे सजदा करूंगा। पर दिल में बात यह थी कि उसे ढूंढ के कत्ल करवा दूंगा। वो उसकी तलाश के लिए भेजता है। पहले मजूसियों को कहता है, जाओ उसे ढूंढो, मिल जाए मुझे भी खबर करना। मालूम हुआ कि मजूसी तो उसे धोखा दे गए, चले गए अपने मुल्क को दूसरी राह से। अपने बंदे लगा दिए, अपनी फौज लगा दी, अपने सिपाही लगा दिए। जाओ बैतुल्लहम के आसपास के सारे इलाकों में 2-2 बरस के जितने बच्चे हैं मरवा दो, ताकि वो भी उनमें मर जाए। लेकिन वो ढूंढ रहा है किस लिए? सजदा करने को, प्रस्तिश करने को, कोई तोहफे देने को, उसकी ताजीम करने को नहीं, उसे कत्ल करवाने को ढूंढ रहा है। कितना फर्क है दोनों की तलाश में। मजूसियों की तलाश का, उसको उनके ढूंढने का मकसद ही फर्क है और इसके ढूंढने का मकसद फर्क है। मुकद्दसा मरियम और मुकद्दस यूसुफ उसे ढूंढते हैं। शायद वो कहीं छूट गया। कहां ढूंढते हैं? रिश्तेदारों में। वो सोचते हैं शायद काफले में है। गलील से चले थे, यरूशलेम में आए थे, फासला बीच में बहुत था। काफलों की सूरत में, टोलियों की सूरत में सारे सफर किया करते थे। उन्हें लगा कि वो शायद पीछे कहीं दूसरे बच्चों के साथ होगा, रिश्तेदारों के साथ होगा, अजीजों के साथ होगा।
لیکن جب پتا چلا کہ ان میں سے کسی کے پاس بھی نہیں ہے تو فکر ہو گئی. لکھا ہے کہ وہ اسے ڈھونڈتے ہوئے یروشلم میں واپس آ جاتے ہیں اور اسے کہاں دیکھتے ہیں؟ ہیکل میں، یہودی استادوں کے بیچ میں، ان سے بات کرتے ہوئے، ان سے سنتے ہوئے، ان سے سوال کرتے اور ان کو ہی جواب دیتے ہوئے. اور ماں نے کہا دیکھ میں اور تیرا باپ کڑتے ہوئے، غصہ کرتے ہوئے، فرسٹریٹڈ ہو کر، پریشانی میں تجھے ڈھونڈتے رہے ہیں. تو یہاں رکا رہا، ہمیں خبر نہ ہوئی. تو کہا تم مجھے کیوں ڈھونڈتے ہو؟ کیا تمہیں معلوم نہ تھا کہ مجھے اپنے باپ کے ہاں ہونا ضرور ہے؟ یہیں تو سب کو واپس لانا ہے، یہاں میرا ہونا ضرور ہے. تو وہ ڈھونڈتے ہیں اسے گھر لے جانے کے لیے. آؤ چلیں. چلا بھی جاتا ہے لیکن بھید کھول دیتا ہے کہ اب اس گھر واپسی ہونی ہے. یونانی لوگ یسوع سے ملنے آتے ہیں. یوحنا کی انجیل کا 12واں باب ہے، عید کے دن ہے. بہت سے لوگ یونانی قوم سے تعلق رکھتے ہیں، یہ غیر یہودی لوگ ہیں، یہ اسرائیلی نہیں ہیں، لیکن یہ خدا کو ماننا شروع ہو گئے ہیں. لوگ ان تک خدا کی بات پہنچی ہے، وہ خدا کو ماننا شروع ہو گئے ہیں، وہ بھی یروشلم میں آنا شروع ہو گئے. غیر قوموں کا احاطہ، دا کورٹ یارڈ فار دا جینٹائلز، دا ادر نیشنز، جو غیر اسرائیلی غیر یہودی تھے، ان کے لیے الگ جگہ تھی ہیکل میں کہ وہ یہاں آ کے ٹھہریں گے اور خدا کی عبادت کیا کریں گے. خدا یسوع مسیح نے جس جگہ کی صفائی کی وہ انہی کی والی جگہ تھی جہاں غیر قوموں کو ٹھہرنا تھا، وہاں رکنا تھا. وہاں انہوں نے کاروبار شروع کر رکھا تھا، یعنی غیر قوموں کے لیے جگہ نہیں بچی تھی، اس پہ قبضہ ہو چکا تھا. غیر قوموں کے لیے جگہ جو رکھی گئی ہے اس میں ان کو عبادت کرنے کا موقع ہونا چاہیے. تو عید میں یونانی آ گئے تھے، یسوع کی شہرت سنی تھی، اس سے ملنا چاہتے تھے، اس سے کچھ سیکھنا چاہتے تھے، کیونکہ یونانیوں کی دلچسپی ہی علم اور فلسفے میں ہے. وہ حکمت سیکھنے کے ارادے سے آتے ہیں، وہ یسوع سے تعلیم پانے کے ارادے سے آتے ہیں. ہم اسے دیکھنا چاہتے ہیں، ہم یسوع سے ملنا چاہتے ہیں. اس کے شاگردوں کے پاس آتے ہیں، ہمیں اس کے پاس لے چلیے کیونکہ ہم اس سے ملنا چاہتے ہیں. وہ یسوع کی تلاش میں آئے ہیں، اس کو ڈھونڈتے آئے ہیں کہ اس سے ملیں اور کچھ سیکھ لیں. یسوع ہر شہر گاؤں میں پھرتا رہا اور منادی کرتا رہا، اور بڑی بھیڑ اس کے ساتھ جمع ہو جاتی تھی. ہزاروں لوگ ہوتے تھے. یسوع پھر ان کو روٹی بھی کھلاتا، ان کو مچھلی بھی کھلاتا. لوگ ڈھونڈتے ہوئے یسوع کو پھر پیچھے پیچھے چلے گئے. وہ کہاں چلا گیا؟ یسوع کے شاگرد کشتی لے کے جھیل کے پار چلے گئے، وہ بھی کشتیاں کرا کے چلے گئے. ڈھونڈا ادھر یسوع کو. ہم تجھے ڈھونڈتے ہوئے آئے ہیں. کیوں آئے ہو؟ مجھے معلوم ہے تم معجزوں کی وجہ سے نہیں آئے، میں نے تمہیں روٹیاں کھلائیں اس لیے آئے ہو. اپنی جسمانی ضرورتوں کی وجہ سے، کیونکہ یسوع ضرورتیں پوری کرتا ہے. یسوع شفا بھی دیتا ہے، یسوع نجات بھی دیتا ہے، یسوع روٹی بھی دیتا ہے. تو پوری بھیڑ، ہزاروں ہزار کا مجمع اس کے پیچھے. تو یسوع نے خود ان سے کہا تم روٹیوں کی وجہ سے آئے ہو. اس کی تلاش اس لیے کرتے رہے کہ ہمیں روٹیاں بھی کھلاتا ہے، ہمیں ٹھیک بھی کر دیتا ہے، تو چلو اسی کے پیچھے چلیں. اور کیا کہا اسے؟ ہم تو آئے تھے کہ تو ہمارے پاس رکا رہے. تو لوگ یسوع کو اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں. ہم آئے تھے کہ تو ہمارے پاس رکا رہے. اس نے کہا اس لیے نہیں، تم روٹیوں کے چکر میں میرے پیچھے آئے ہو. مجھے اس لیے ڈھونڈتے تھے کہ میں تمہیں کچھ کھلا پلا سکوں، تمہارے فائدے کر جوں، تمہارے لیے روٹیوں کا انتظام ہو جائے. اب یہودی رہنما بھی تھے جن میں سردار کاہن بھی تھے، فریسی بھی تھے، فقیہ بھی تھے. وہ یسوع کو تلاش کرتے ہیں. ڈھونڈو کس لیے؟ اسے پکڑیں، اسے قتل کریں، بندے لگاؤ پیچھے اس کے. ڈھونڈو کہاں ہے وہ، اس وقت وہ کہاں ہوگا. وہ عید میں تو آیا ہوگا. بار بار اس کی تلاش ہوتی رہی. ڈھونڈو وہ کدھر ہے،
ढूंढो वो किधर है, हैकल में ढूंढो उसे, क्योंकि मुमकिन नहीं कि वो यरूशलेम में हो और हैकल से दूर हो। मिलेगा तो यहीं मिलेगा, इसे पकड़ो, इसे कत्ल करें। और फिर 12 में से एक को साथ मिला लिया, उसको पैसे भी दिए। वो हैकल में तो नहीं मिल रहा, वो कहां पे है वो बता। ढूंढो, तलाश करो यस्सु को। इनकी क्या ख्वाहिश थी, इरादा क्या था, मकसद क्या था ढूंढने का, कि यस्सु को कत्ल कर दे, गिरफ्तार करें, कत्ल करें, अपने रास्ते से हटा दें। वो इसलिए ढूंढते थे। सिपाही, क्योंकि वो सरकार के मुलाजिम थे, वो उसे ढूंढते हुए गतसमनी में आ जाते हैं। यस्सु ने पूछा, किसे ढूंढते हो? यस्सु खुद पूछता है, छुपता नहीं है। एक बाग में कोई छुपा था खुदा से भी, अब एक बाग में खुद आके कहता है, किसे ढूंढते हो? जैसे ही उसने कहा किसे ढूंढते हो, उन्होंने कहा यस्सु को। कहा मैं हूं। उसके इन अल्फाज की कुदरत इतनी थी कि वो गिर पड़े। और यस्सु ने पता क्या कहा, मुझे पकड़ने आए हो, ले जाओ, लेकिन इन मेरे शागिर्दों को जाने दो, इन्हें कोई नुकसान ना देना। जिसे ढूंढते हो वो मैं हूं, मैं तैयार हूं जाने को। और फिर वो यस्सु को गिरफ्तार करके ले जाते हैं। वो आए ही यस्सु को गिरफ्तार करने आए थे, इसलिए ढूंढ रहे थे उसे कैद करके अपने मालिकों के हवाले कर दे। शागिर्द औरतों ने यस्सु की लाश को ढूंढने की कोशिश की। अब ज़हन में रहे, वो सारे जिंदा यस्सु को ढूंढ रहे थे, लेकिन औरतें जो शागिर्द थीं, मोहब्बत करती थीं, रोती थीं, खुशबुएं मसाले सब तैयार किए हुए थे, सुबह सुबह जाने का इरादा भी कर लिया, निकल भी पड़ी। पत्थर कौन हटाएगा? अब यह भी फिक्र पड़ गई, ढूंढना किसे है? लाश को। वो खुशबुएं मुर्दे को लगाने वाली लेके गई थी, उन्हें तलाश थी जिंदा यस्सु की नहीं, यस्सु की लाश ढूंढती थी। अजीब बात है ना, जिंदा यस्सु की तलाश ही नहीं थी उन्हें, वो तो लाश ढूंढती थी। किस लिए? उस पे खुशबुएं लगा सके। फिर मर्दों को जाके बताया, वहां नहीं है, पता नहीं कहां है, और हमें 2 बंदे मिले हैं सफेद पोशाकें पहने हुए, लगता है वो फरिश्ते हैं। वो कहते वो जी उठा। उन्होंने भी उनका यकीन ना किया, वो भी दौड़ गए। और शागिर्द मर्दों ने औरतों की बात की हकीकत जानने के लिए यस्सु को ढूंढने की कोशिश की। एक दरवाजे पे जाके, कब्र के दरवाजे पे रुक जाता है यूहन्ना। पतरस अंदर चला जाता है, जाके देखता है वहां पे सिर्फ कपड़ा है। हाँ यूहन्ना सचमुच। फिर यूहन्ना भी अंदर गया और जाके तस्दीक की, हाँ वो तो यहाँ नहीं है। उन्हें समझ ही नहीं आ रही थी क्या है। वो ढूंढ रहे थे मरे हुए यस्सु की लाश। जो पहले लोग थे, मजूसियों से लेकर सिपाहियों तक, वो ढूंढ रहे थे एक जिंदा यस्सु को। किसी ने उसकी ताजीम करनी थी, उसे सजदा करना था, उसे तोहफे देने थे, किसी ने उसे घर लेके जाना था, कोई उसके जरिए फायदे हासिल करना चाहता था, कोई उसे मारना चाहता था। यहां सवाल कुछ बनते हैं, हम आज खुद से करेंगे कुछ अहम सवाल। हम किस यस्सु को ढूंढना चाहते हैं? क्या कब्र में दफन यस्सु को, या जी उठे यस्सु को? सवाल खुद से करना है। फरिश्तों ने कहा, तुम जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढती हो? अब तुम्हें मरा हुआ यस्सु ढूंढने की जरूरत नहीं है, तुम्हें कब्रों पर जाने की जरूरत नहीं है, तुम्हें आस्थानों पे जाने की जरूरत नहीं है। जहां मुर्दे रहते हैं, जहां पे हड्डियां होती हैं, जहां बदबू होती है, जो इंतजार में है कि कब हमारा इंसाफ करने वाला हमें आवाज देगा और हम भी लाजर की तरह कब्र से बाहर निकलेंगे और अपने खुदावंद के सामने और इंसाफ करने वाले जज के सामने खड़े होंगे। तुम्हें कब्रिस्तानों में जाकर यस्सु को ढूंढने की जरूरत नहीं है, तुम्हें मिट्टी में ढूंढने की जरूरत नहीं है, तुम्हें लकड़ी, पत्थर, सोने, चांदी और तांबे के बने हुए
किसी स्टैचू में, किसी बुत में यस्सु को ढूंढने की जरूरत नहीं है। तुम उस यस्सु को ढूंढती हो जो मसलूब हुआ था। हां हां, वो यहां नहीं बल्कि जी उठा है। जिंदा को मुर्दों में क्यों ढूंढते हो? वो जी उठा है, वो तुम्हें यहां नहीं मिलेगा। पहले यह तय करना है कि हमने औरतों मर्दों की तरह, जो शागिर्द थे उनकी तरह, किसी लाश को ढूंढना है, या हमने जिंदा यस्सु को ढूंढना है। फैसला क्या हुआ हमारा कि हमने किसे ढूंढना है? जिंदा को ढूंढना है। तो क्यों ढूंढना चाहते हम जी उठे यस्सु को? हर एक के पास अपनी वजह होगी। मैं पहले ये बात बता चुका हूं कि मसीह खुदावंद के आसमान पर उठाए जाने की ईद, द डे ऑफ असेंशन या ईद सुऊद उसे कहते हैं, जिस दिन यीशु आसमान पर उठाया गया जी उठने के बाद। मलका बरतानिया, शायद विक्टोरिया उनका नाम था, वो उस दिन इबादत के बाद जब चर्च से निकली तो जो खुदा का खादम था, बिशप होते हैं वहाँ पे, जिसने कलाम सुनाया, उसने मसीह की आमद के बारे में बताया कि अब वो बादशाह के तौर पे आएगा। और पैगाम में ये था कि सारे ताज उसके सामने रख देते हैं। मुकाशफा में लिखा है बुजुर्गों ने अपने ताज उसके सामने रख दिए। तो जब वो बाहर निकली तो उसने बिशप का शुक्रिया अदा किया कि आपने अच्छी इबादत करवाई, शुक्रिया, बड़ी बरकत पाई, जैसे लोग तारीफ करते हैं, शुक्रिया कहते हैं। उसने कहा मेरी ये ख्वाहिश है कि यीशु मेरी जिंदगी में आ जाए। आसमान से जब उसने आना है तो मेरी जिंदगी में आए। मैं जब जिंदा हूं तब आए, मेरे मरने के बाद मैं नहीं चाहती वो आए मेरी जिंदगी में। उसने कहा ऐसा क्यों? उसने कहा मैं इसलिए चाहती हूं कि जब वो आए तो मैं खुद अपना ताज उतार के उसके कदमों में रख सकूं। क्या हम यीशु को इसलिए ढूंढते हैं कि अपने ताज उतार के उसके कदमों में रखें? अपने तोहफे जो हमने अकीदत और मोहब्बत से और मेहनत से तैयार किए हैं मजूसियों की तरह, उसके कदमों में रखें, उसकी तारीफ करें, उसकी सिताइश और हम्द करें, उसका नाम ऊंचा करें, उसकी गवाही दें, उसकी प्रस्तिश करें? क्यों ढूंढते हैं जी उठे यीशु को? मजूसियों ने एक बात सिखाई कि हम तो उसे सजदा करने और तोहफे देने के लिए ढूंढ रहे थे। क्या हमारे पास ये वजह है उसे ढूंढने की? या फिर क्या हम जी उठे यीशु को, जिंदा यीशु को इसलिए अपनाना चाहते हैं, उसको मिलना चाहते हैं, उसको ढूंढना चाहते हैं, उसके साथ रिश्ते ताल्लुक में कायम होना चाहते हैं कि रोटियां चल जाएं, हमारा रोटी पानी का, रिज़्क रोटी का, सेहत तंदुरुस्ती का, सलामती का इंतजाम हो जाए? जिस्मानी जरूरतों के लिए यीशु को ढूंढते हैं, या फिर ड्यूटी समझ के? सिपाही उसे ढूंढ रहे थे ड्यूटी के तौर पर, पता है? उनकी ड्यूटी थी, उनको शौक नहीं था यीशु को ढूंढने का। या फिर हमें यीशु पसंद नहीं और हम उसे ढूंढते हैं कि कहीं मिल जाए तो मैं फिर उसको कुछ सजा दे दूं। या फिर मुकद्दसा मरियम और यूसुफ की तरह, आ घर चलें, तेरे बगैर हमारा घर सूना है, तेरे बगैर वो घर अच्छा नहीं लगता, हम उस घर जाना ही नहीं चाहते जिसमें तू ना हो। क्या ये भी तो एक सोच है ना? हम यीशु को इसलिए ढूंढें जैसे मरियम और यूसुफ थे, हम तुझे छोड़ के घर जाना ही नहीं चाहते। ये भी तो एक जाविया है ना इस बात का। क्यों ढूंढा? हम क्यों ढूंढें उसे? हर एक शख्स मुझ समेत अपने दिल में फैसला करे। पहला फैसला तो हो गया कि हमने जिंदा यीशु को ढूंढना है। अब दूसरा फैसला ये करना है कि मुझे यीशु को क्यों ढूंढना है? उसे अपने घर का मालिक बनाने के लिए, घर की रौनक बनाने के लिए, उसको अपने घर में उतारने के लिए। वो ऐलान करे आज इस घर में निजात आई है, और उसको सजदे करने के लिए। ये फैसला करना है हमने। अब ये अगला सवाल आ गया, मिलेगा कहाँ? कहाँ ढूंढें उसे? कैसे ढूंढें उसे? अब बताया फरिश्ते ने कि तुम उस यीशु को ढूंढती हो जो मसलूब हुआ, लेकिन अब वो यहां नहीं है, वो अपने कहने के मुताबिक जी उठा है। तो अब उसे कहां मिलेंगे? उसे कहां ढूंढें? जहां उसके फरिश्ते ने बताया वहां ढूंढो। जहां यीशु ने खुद बताया उसे वहां ढूंढो, वो वहीं मिलेगा। उस वक्त गलील में उसने कहा था कि वहां जाओ, मैं वहां तुम्हें मिलूंगा।
آج اس کا کلام ہمیں سکھاتا ہے۔ مجھے ڈھونڈنا ہے، دیکھ میں دروازے پر کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں۔ تمہیں ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، کوشش کرو، بس میری آواز سنو۔ جو کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولتا ہے، میں اس کے ساتھ اندر جاؤں گا۔ اب کہیں اور ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو پہلے ہی زندہ ہو کر ہماری زندگیوں کے سامنے کھڑا ہے، ہمارے دل کے دروازے پر دستک دے رہا ہے۔ وہ یہاں اسی ہال میں، اسی چرچ میں، اسی عبادت گاہ میں اپنے جلال اور قدرت اور شان اور حشمت اور بزرگی کے ساتھ موجود ہے۔ ڈھونڈنے کے لیے کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں، صرف کھول دے تو دروازہ، وہ ہے آنا چاہتا۔ کہیں دور جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، صرف اس کو کہنا ہے، اے یسوع میری زندگی میں آ جا۔ یرمیہ 29واں باب، خداوند فرماتا ہے، تم مجھے ڈھونڈو گے تو پاؤ گے، میں تمہیں مل جاؤں گا، میں تمہیں مل جاؤں گا۔ اور تم اگر ایسے حالات میں ہو کہ جن میں تم شکنجوں میں کسے ہو، پریشانیوں میں پڑے ہو، تکلیفوں اور دکھوں میں گرفتار ہو، تم سمجھتے ہو کہ مجھ پر کسی اور نے قبضہ کر لیا ہے، میری زندگی آزاد نہیں ہے، میں کسی نہ کسی بندھن میں جکڑا ہوا ہوں، مجھ پر ابلیس نے قبضہ کر لیا، مجھ پر گناہ نے گرفت قائم کر لی ہے، یا میں کسی قرض میں ڈوب گیا ہوں، میرے حالات بگڑ گئے ہیں، میں بہت برباد اور تباہ ہو گیا ہوں، مجھے ڈھونڈو گے تو میں تمہیں مل جاؤں گا، تم مجھے پاؤ گے، میرے طالب ہوگے تو میں تمہیں مل جاؤں گا، اور تمہیں اس اسیری سے، اس شکنجے سے، اس قید سے، اس غلامی سے آزاد کرا دوں گا۔ کہاں لے کے جاؤں گا؟ جہاں سے تم نکالے گئے تھے۔ یرمیہ 29واں باب ہے، 14ویں آیت، میں تم کو مل جاؤں گا، خداوند فرماتا ہے، اور میں تمہاری اسیری کو موقوف کراؤں گا، اور تم کو ان سب قوموں سے اور سب جگہوں سے جن میں نے تم کو ہانک دیا تھا جمع کراؤں گا، خداوند فرماتا ہے، اور میں تم کو اس جگہ میں جہاں سے میں نے تم کو اسیر کروا کر بھیجا واپس لاؤں گا۔ عدن میں دھکا دے دیا تھا، اسے نکال دو۔ جب یسوع کو ہم اندر آنے کی دعوت دے دیتے ہیں کہ تو آ جا، تو وہ ہمارا بازو پکڑتا ہے اور پھر ہمیں وہاں لے جاتا ہے جہاں سے نکالے گئے تھے، واپس باپ کے پاس وہ ہمیں لے جاتا ہے۔ ڈھونڈنا ہے اسے تو وہ مل جائے گا۔ مرے ہوئے کو نہیں ڈھونڈنا، مردوں میں نہیں ڈھونڈنا، وہ زندہ ہے۔ اور کہاں ملتا ہے؟ جہاں اس نے کہا میں تمہارے دروازے پہ کھڑا ہوں، آواز دے رہا ہوں، جو کوئی میری آواز کو سنتا ہے اور اپنا دروازہ کھولتا ہے، میں اس کے ساتھ اندر جاؤں گا، کھانا کھاؤں گا اور وہ میرے ساتھ۔ مکاشفہ میں 3 باب اور 20 آیت ہے، دیکھ میں دروازے پر کھڑا ہوا کھٹکھٹاتا ہوں، اگر کوئی میری آواز سن کر دروازہ کھولے گا۔ مریم نے کس کی آواز سنی؟ خداوند کی۔ اس نے کہا میرے بھائیوں سے کہہ کہ میں گلیل میں ان سے ملوں گا۔ تم یہاں نہ ڈھونڈو، کہاں ملوں گا؟ پتا کس نے بتایا؟ یسوع نے۔ مریم سے کہا، پہلے فرشتے نے بھی عورتوں سے کہا وہ گلیل میں ملے گا، لیکن مریم سے خود کہا میرے بھائیوں سے کہو میں گلیل میں ان سے ملوں گا۔ خود آواز دی میں گلیل میں ملوں گا، اور ملا۔ اب وہ کہتا ہے کہ میں دروازے پر کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں، میری آواز سن کر جو دروازہ کھولے گا میں اس کے ساتھ اندر جاؤں گا۔ عورتوں کا سوال تھا پتھر کون ہٹائے گا؟ اب سوال یہ ہے یسوع کا، دروازہ کون کھولے گا؟ کیونکہ میں تو کھڑا ہوں باہر۔ پہلے تم سمجھتے تھے میں اندر بند ہوں، اب تم کمروں میں بند ہو، تم گھروں میں بند ہو، اپنے اپنے سرکل میں بند ہو۔ میں باہر ہوں، تم اندر ہو۔ اب مجھے آواز دو،
میں تو حاضر ہوں، مجھے ڈھونڈو، میں مل جاؤں گا، لیکن اب ضرورت ہے کون میری آواز سن کے دروازہ کھولتا ہے، میں اس کے ساتھ اندر جاؤں گا اور وہ میرے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھائے گا۔ ہم نے کس کو ڈھونڈنا ہے؟ مرے یسوع کو یا زندہ کو؟ کیوں ڈھونڈنا ہے؟ آپ کو اپنے آپ کو بتانا ہے کہ مجھے یسوع کو کیوں ڈھونڈنا ہے، کس لیے ڈھونڈنا ہے اسے؟ اپنے فائدے کے لیے یا یسوع کو اپنے پاس عزت دینے کے لیے، اپنے گھر میں اسے اتارنے کے لیے، اس کی خدمت کرنے کے لیے؟ کیسے ڈھونڈنا اور کہاں ڈھونڈنا ہے؟ اس کی آواز سننی ہے۔ وہ کہاں ہے؟ جہاں اس کی آواز ہے وہ وہاں موجود ہے۔ دروازہ کھولو، وہ سامنے کھڑا ہے، اس کو کہیں اندر آ جا، کہیں دور جانے کی ضرورت نہیں۔ جو اس کی آواز سنتا ہے، دروازہ کھولتا ہے، وہ اس کے ساتھ رفاقت رکھتا ہے۔ سو آج اس کے جی اٹھنے کے دن مرے یسوع کو نہیں ڈھونڈنا، زندہ کو ڈھونڈنا ہے، اور وہ دروازے پہ کھڑا ہے۔ جو اس کی سنے گا، مان لے گا، تو یسوع اس کے اندر آ جائے گا۔ اور کیا زبردست بات پولس رسول نے کہی ہے کہ میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ تو جب یسوع یہاں زندہ ہو جائے گا نا، ہمارے اندر، ہمارے دل میں، ہمارے من میں، ہمارے گھر میں، ہمارے سوچوں خیالوں میں، ہمارے فیصلوں، ہماری باتوں میں، جب وہ زندہ ہو جائے گا تو پھر ہمیں بھی پولس کی طرح کہنے میں کوئی قباحت نہیں ہوگی، میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے۔ خدا کا شکر کریں، یسوع جی اٹھا ہے، وہ مردوں میں نہیں ہے، وہ اپنے کہنے کے مطابق جی اٹھا ہے۔ اور کہاں ملے گا؟ جہاں وہ خود کہتا ہے کہ میں ملوں گا۔ آج وہ کہتا ہے میں دروازے پر کھڑا ہوں، میری سنو، کھولو، میں اندر آ جاؤں گا۔